डिप्टी रजिस्ट्रार ने 8 जजेस की जारी वजाहत पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को नोट लिख दिया। नोट में कहा गया है कि खबरें चल रही हैं सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई के फैसले पर कोई वजाहत जारी की है। मुतल्लिका फरीकैन को रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से कोई नोटिस जारी नहीं किया गया। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की वजाहत की दरख्वास्त पर नोटिस भी जारी नहीं किए गए। इलेक्शन कमीशन की मुतफरिक दरख्वास्त पर वजाहत सुप्रीम कोर्ट वेबसाइट पर जारी की गई। मुतफरिक दरख्वास्त पर जारी वजाहत सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस को रात 8 बजे तक वसूल नहीं हुई थी। डिप्टी रजिस्ट्रार ने 14 सितंबर को रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को नोट लिखा था। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का अदम करार देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी गई। तफसीलात जानते हैं राजा मोहसिन एजाज से। बताइए राजा मोहसिन। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान बार काउंसिल के 6 अरकान की तरफ से दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें आबिद जुबैरी एडवोकेट शामिल हैं जो मेंबर हैं पाकिस्तान बार काउंसिल के और साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, जबकि उनके साथ शफकत महमूद, शहाब सरकी, इश्तियाक अहमद खान, मुनीर काकड़ समेत दीगर भी ये दरख्वास्त दायर करने वालों में शामिल हैं। ये जो दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है, इसमें ये कहा गया है, इस्तदा की गई है कि मुजव्वज़ा आईनी तरमीम को गैर आईनी करार दिया जाए और मुजव्वज़ा जो आईनी तरमीम है इनको इख्तियारात की तकसीम और अदलिया की आज़ादी के खिलाफ करार दिया जाए और वफाकी हुकूमत को तरमीम से रोकने की भी इस्तदा की गई है। और ये भी कहा गया है कि मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के बिल को पेश करने के अमल को भी जो है वो रोका जाए। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि पार्लियामेंट अगर आईनी तरमीम कर ले तो सदर मुमलिकत को दस्तखत करने से रोका जाए और मुजव्वज़ा आईनी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए। अदलिया की आज़ादी, इख्तियारात और अदालती उमूर को मुकद्दस करार दिया जाए। ये इस दरख्वास्त में विफाक, चारों सूबों, कौमी असम्बली, सेनेट और दीगर को जो है इस दरख्वास्त में फरीक बनाया गया है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। हुकूमत ने पार्लियामेंट में आईनी तरमीम पेश करने का फैसला बिलाखिर मुअख्खर कर दिया। सेनेट का इजलास भी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक हुकूमत और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान 26वीं आईनी तरमीम के मुजव्वज़ा अहम निकात पर इत्तेफाक हो गया। आईनी अदालत के क़याम और जजेस की मुद्दत मुलाज़मत 68 साल तक बढ़ाने की शिक वापस लेने पर इत्तेफाक। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान का रिस्पांस मुस्बत था। उन्होंने हमारी और हुकूमत ने उनकी बातों से इत्तफाक किया। तय किया है कि मौलाना को मजीद कुछ वक्त दिया जाए। मीटिंग में ऐसा नहीं देखा है। मौलाना का जो रिस्पांस था वो बहुत पॉजिटिव था, बहुत मुस्बत था और उन्होंने हुकूमत की राय से इत्तफाक करते हुए और हमने उनकी राय से इत्तफाक करते हुए ये तय किया है कि कुछ दिन और इसको इंतज़ार किया जाए, मौलाना को अपनी राय कायम करने दी जाए, जो कि राय की हद तक उन्होंने किसी चीज़ से इख्तलाफ फ़िलहाल नहीं किया। अब वो जुज़ियात में जाएंगे, अपनी राय देंगे तो बहुत ही अच्छे माहौल में होंगे और ये जारी रहेगा सिलसिला। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे अमरीका से वापसी तक आईनी तरमीम को मुअख्खर कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की वापसी पर आईनी तरमीम पार्लियामेंट में पेश की जाएंगी। डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। अजहर, आगाह कीजिएगा इस खबर से मुतालिक। आज हुकूमती ज़राए ये कंफर्म कर रहे हैं कि आईनी तरामीम का जो मामला है उसको मुअख्खर किया गया है और जब वज़ीर-ए-आज़म दौरे अमरीका से वापस आएंगे तो उसके बाद आईनी तरामीम जो है वो पार्लियामेंट में पेश की जाएंगी। ताम ये फैसला हुआ है कि उस वक्त तक जो पार्लिमानी ख़ुसूसी कमेटी है उसके इजलास जारी रहेंगे और आईनी तरामीम से मुतल्लिक जितनी भी नुकात हैं वो इस कमेटी के अंदर जो है वो डिस्कस होंगे तफसीली तौर पर। कोशिश की जाएगी कि इत्तेफाक की राय के साथ हतमी मुसवदा जो है वो तैयार किया जाए। ताम अब ये फैसला हुआ है कि वज़ीर-ए-आज़म की वापसी तक ये आईनी तरामीम को मुसवदा जो है वो पार्लियामेंट में पेश नहीं होगा और उनकी वापसी के बाद पार्लियामेंट में पेश होकर इसको मंजूर कराने की हुकूमत कोशिश करेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलें आगाह करने के लिए अजहर फारूक। नाअहल और निकम्मों से यही तवक्को की जा सकती है। हुकूमती अरकान छुप छुपा कर निकल रहे हैं। फैसल वादा का हुकूमत की जानिब से तरमीम ना लाने के सवाल पर जवाब, कहा कि जल्द आपको बताऊंगा, लेकिन पहले हुकूमती अरकान से पूछें बिल क्यों नहीं पेश हुआ। चैंपियन से पूछें, वो आपको ज़्यादा बेहतर जवाब देंगे। छुप छुपा के निकले तो आप पकड़ के पूछिएगा क्या किया आप लोगों ने। फजलुर रहमान का किरदार कैसे देख रहे हैं कल के रोज? मैं अपना एनालिसिस आपको देखना आपको जल्द दूंगा। सर, आपको तो गवर्नमेंट से ज्यादा बाखबर समझा जा रहा है। बताएंगे इंशाल्लाह, गवर्नमेंट के लोग निकलने वाले उनसे पूछे। लेकिन ये हुकूमत की आप क्या समझते हैं, तरामीम जो हो नहीं सकी, इतना 2 दिन हलचल रही और फिर क्या हुआ? नाअहल और निकम्मों से आप यही खबर आपको दें, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में इलेक्शन कमीशन का इजलास खत्म हो गया है। इजलास का अहवाल जानेंगे जाहिद मिशवानी से। जाहिद, आगाह कीजिएगा इस बारे में। इस इजलास में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जायजा लिया गया और जो
متعلقہ جو قانونی ماہرین تھے، لا ونگ کے جو افسران تھے، ڈی جی نے باقاعدہ طور پہ اس پہ بریفنگ دی اور الیکشن کمیشن کے سامنے وہ تمام صورتحال رکھی جس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں انہوں نے اپنی اپیل دائر کی تھی، اور سپریم کورٹ نے اس پر جو فیصلہ صادر کیا اس کی تمام پوائنٹ سامنے رکھے گئے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اس حوالے سے سپریم کورٹ کی وزارت سے متعلق الیکشن کمیشن نے اپنا لائحہ عمل طے کرنا تھا، تاہم کوئی حتمی اس پر رائے نہیں سامنے آ سکی، کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکا۔ اس بات کا امکان ہے کہ دوبارہ اجلاس بدھ کو بلا کر اس کا دوبارہ جائزہ لیا جائے۔ بہت شکریہ آپ کا زاہد مشوانی۔ آئین و پارلیمنٹ کی بالادستی پر بات کر سکتے ہیں، عدلیہ پر حملے کی مزاحمت کریں گے، ذلت اور ڈنڈے کے زور پر قانون سازی سے موت بہتر ہے، کسی دھمکی میں نہیں آئیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا قومی اسمبلی میں دھواں دھار خطاب۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے آئینی ترامیم کا مسودہ ابھی کابینہ میں نہیں گیا، ہمارا کام قانون پیش کرنا ہے اور اپوزیشن کا کام تنقید کرنا ہے۔ اسد قیصر کو چیلنج کرتا ہوں، کسی بار کونسل سے یہ بل مسترد ہو جائے تو میں ذمہ دار ہوں گا۔ مسودہ بن کے کابینہ میں نہیں گیا، ابھی یہ سی سی ایل سی میں ڈسکس نہیں ہوا، ہم اپنی داڑیاں کھینچتے رہتے ہیں۔ چیف جسٹس نے چینی کا ریٹ نہیں مقرر کرنا، مسودہ لانا حکومت کی ذمہ داری ہے، اپوزیشن کا کام تنقید کر کے چیزیں نکلوانا یا شامل کرنا ہے۔ بھول گئے ہیں ہم جو قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ اور شوکت صدیقی کے ساتھ ہوا، کوئی ڈاکہ نہیں، کوئی چوری نہیں ہے۔ 61,000 کچھ 100 مقدمات سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں اس وقت۔ میں تو ابھی ضابطۂ فوجداری کا ایک پیکج لے کے آ رہا ہوں جس میں 90 ترامیم ہیں۔ اسد قیصر صاحب یہ پیکج لے کے میں چیلنج کرتا ہوں، میرے ساتھ چلیے، جس بار ایسوسی ایشن اور کاؤنسل کا آپ نام لیں گے، یہ پیکج اگر وہاں سے ڈیفیٹ ہو میں جواب دہ ہوں گا۔ بھینس بیچ کے وکیل کر کے آپ کے سامنے آتا ہے، اس کو انصاف دیں اور وقت پہ دیں۔ کمیشن کو یہ اختیار دیا ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے ججز کی پرفارمنس ایویلویٹ کیا کریں، جو کام نہیں کرے وہ گھر جائے۔ کیا اس سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہوتی ہے؟ معتبر ادارہ قائم کرنا ہے جو کہ سپریم کورٹ کے پیرلل بھی ہو۔ تمام پارلیمانی جماعتیں سے گفتگو کا آغاز ہو چکا ہے، اتفاق رائے کی ہماری کوشش ہے۔ اے آر وائی نیٹ ورک کے 24 سال، ہر سال بے مثال۔ اے آر وائی فیملی کے ناظرین کو مبارکباد۔ حق اور سچ کا 24 سال پہلے شروع ہونے والا یہ سفر عزم کے ساتھ جاری ہے۔ اے آر وائی نیٹ ورک میڈیا انڈسٹری میں پاکستان کی سب سے بڑی شناخت بن گیا۔ آج اے آر وائی نیٹ ورک کے بینر تلے چلنے والا ہر چینل پاکستانیوں کے دل کی آواز بن گیا۔ اللہ کی رحمت، سچی لگن، انتھک محنت سے اے آر وائی نیٹ ورک میڈیا انڈسٹری پر چھا گیا۔ اے آر وائی نیٹ ورک نے ہمیشہ اور ہر طرح کے حالات میں پیشہ ورانہ صحافتی اقدار کو مقدم رکھا۔ سچ کے سفر میں سختیاں، بندشیں رہیں، دھمکیاں ملی، حملے ہوئے، لیکن ڈرے نہیں، جھکے نہیں۔ سچ ہی فلسفہ اور پاکستان ہماری سوچ ہے۔ محبت، بھروسے اور اعتماد کا یہ رشتہ قائم و دائم رہے گا۔ کون جانتا تھا لندن کے ایک دفتر سے شروع ہونے والا اے آر وائی نیٹ ورک پاکستان کی شناخت بنا اور میڈیا انڈسٹری پر چھا گیا۔ اللہ کی رحمت، سچی لگن، انتھک محنت اور مثالی لیڈرشپ۔ حاجی عبدالرزاق یعقوب مرحوم اے آر وائی نیٹ ورک کے چیئرمین حاجی اقبال، حاجی جان محمد، حاجی عبدالرؤوف، اے آر وائی نیٹ ورک کے صدر اور سی ای او سلمان اقبال کی مثالی لیڈرشپ نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ اے آر وائی نیٹ ورک میڈیا انڈسٹری میں پاکستان کی سب سے بڑی شناخت بن گیا۔ آج اے آر وائی نیٹ ورک کے بینر تلے چلنے والا ہر چینل پاکستانیوں کے دل کی آواز ہے۔ خبریں ہوں یا تفریحی پروگرام، حالات حاضرہ پر گفتگو ہو یا ہو اسلامی آگہی، سچ ہمارا فلسفہ اور پاکستان ہماری سوچ کا محور۔ محبت، بھروسے اور اعتماد کا رشتہ قائم و دائم رہے گا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اے آر وائی ایک چینل سے چینلز کی فیملی بن گیا۔ پاکستان کا پہلا ایچ ڈی اسپورٹس چینل اے اسپورٹس بھی اے آر وائی فیملی کا حصہ بنا۔ آتے ہی دیکھنے والوں کے دلوں میں اتر گیا۔ اے آر وائی کیو ٹی وی پاکستان کا پہلا سب سے بڑا مذہبی چینل، جس کا ترلہ امتیاز مذہبی ہم آہنگی کا فروغ اور دین کا فہم عام کرنا ہے۔ اے آر وائی زندگی، ہر گھر میں زندگی کے رنگ بکھیر رہا ہے۔
अल्लाह का खास करम है। आज ARY नेटवर्क के चैनल्स की नशरियात पूरी दुनिया में देखी और सराही जा रही है। मगर ये तो सिर्फ इब्तिदा है, कारवां चल रहा है, तरक्की का सफर जारी रहेगा।